अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ क़ारी ज़ुबैर अहमद। आप देख रहे हैं क़ारी ज़ुबैर अहमद यूट्यूब चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग का असबाक बहुत बेहतरीन अंदाज में आगे चल रहे हैं। और ये है कि जो साथी व्हाट्सएप में पढ़ते हैं हम लोग के साथ, उनके सबक और असबाक जारी है। बहुत सारे बहन भाई जो फ़ीस नहीं दे सकते, उनके लिए तरतीबात हम लोगों ने यूट्यूब के अंदर बनाया है। जो बहन भाई यूट्यूब की तरतीब से आकर के हमसे व्हाट्सएप पे पढ़ना चाहते हैं, जो फ़ीस दे सकते हैं, वो मेरे इस नंबर पर रब्ता करें 033417711511। व्हाट्सएप में तरतीब इस तरह के हम रोज़ाना 5 मिनट के सबक भेजते हैं, और जो हम लोग का पढ़ने वाले शागिर्द हैं वो सबक को याद करके हमें वॉइस करके सुनाते हैं, जिसमें टाइम टेबल की पाबंदी नहीं है। चूँकि जो हम सबक सुनते हैं वो वॉइस की तरतीब से सुनते हैं, और शुरू में 3 दिन तक हम ट्राई क्लास भी पढ़ाते हैं, उसके बाद फिर दाखिला कराते हैं। आज का सबक हम शुरू कराते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 2, पेज नंबर 25, सबक नंबर 3। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। कोशिश करेंगे, एक बार आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे, अगले बार फिर उसको थोड़ा रवानगी के साथ पढ़ेंगे। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम, मेरे साथ दोहराते रहें, व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। इन्नस्सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह, फमन हज्जल बैत औ इअतमर फला जुनाह अलैहि अन यत्तवफ़ बिहिमा, वमन ततव्वअ खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। इन्नल्लज़ीन यक्तुमून मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब, उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून इल्लल्लज़ीन ताबू व अस्लहू व बय्यनू फ़उलाइका अतूबु अलैहिम व अना अत्तव्वाबुर रहीम। इन्नल्लज़ीन कफ़रू व मातू व हुम कुफ़्फ़ारुन उलाइका अलैहिम लअनतुल्लाहि वल मलाइकति वन्नासि अजमईन खालिदीन फ़ीहा ला युख़फ़्फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युनज़रून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون। एक बार फिर पढ़ेंगे। जब मैं पढ़ता हूँ तो मेरे साथ दोहराते रहना है, अगली बार सिर्फ सुनना है, एक बार दोहराना है और दूसरी मर्तबा सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع यहाँ पे पहले ता पढ़ना है फिर तो पढ़ना है। ता की सिफात नरम है और तो की सिफात मोटा है। ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون صدق اللہ العظیم۔ انشاءاللہ آئندہ ہم لوگ ترتیب اسی طرح رکھیں گے کہ ایک مرتبہ ہم ٹھہر کے پڑھیں گے اور میرے ساتھ آپ دہراتے رہیں گے، اور اگلی مرتبہ پھر آپ میرے ساتھ جو ہے نا نہیں پڑھیں گے، صرف آپ جو ہے نا میرے تلاوت کو سنیں گے، تاکہ آپ جو ہے نا یہ سننے اور سنانے سے دونوں کا فرق ہوتا ہے۔ آپ پڑھیں گے بھی اس کا بھی آپ کو فائدہ ملے گا، سنیں گے بھی اس کا بھی فائدہ ہوگا، تو انشاءاللہ اس بات پر عمل کریں گے۔ اور جو نئے آنے والے ساتھی ہیں وہ ہم لوگوں کا یوٹیوب چینل سبسکرائب ضرور کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ ہم لوگوں کا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور جو گھنٹی کی بٹن ہے اسے بھی پریس کریں۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔